السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سورۃ الانفال آیت نمبر 53، 54 اور 55 کی تلاوت کر رہی ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ذالک بأن اللہ لم یک مغیر۔ ذال کے اوپر کھڑا زبر ہے اور اس کا مخرج کہاں ہے میری بہنوں؟ دونوں دانتوں کے بیچ میں زبان کی ٹپس ڈال کر اوپر کے سامنے کے دو دانتوں کو لگا دیں گے۔ یہاں پر ذال کا مخرج ہے۔ ذالک بأن اللہ، نون پر تشدید ہے تو غنہ کرتے ہوئے اللہ کے نام سے پہلے زبر ہے تو اللہ کا نام پر پڑھیں گے میری بہنوں۔ میم ساکن کے بعد با اور میم کے علاوہ کوئی اور حرف آیا تو ظاہر کر کے پڑھیں گے۔ اور دیکھو تنوین کے بعد نون پر تشدید ہے تو غنہ کریں گے میری بہنوں۔ یہاں پر تنوین کے بعد حمزہ آیا ہے تو یہاں اظہار کریں گے۔ ذالک بأن اللہ لم یک مغیرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم۔ كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا، یہ ذال کا بھی مخرج وہی ہے۔ كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وَكُلٌّ كَانُوا ظَالِمِينَ۔ یہ ذال کا بھی مخرج ذو ہے نا، یہ ذال اور ذو دونوں دانتوں کے بیچ میں زبان کی ٹپس ڈال کر ادا کریں گے۔ کُلٌّ كَانُوا ظَالِمِينَ، اس طرح۔ إِنَّ شَرَّ الدَّوَابِّ عند اللہ الذین کفروا فهم لا یؤمنون۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ ترجمہ کر رہی ہوں۔ ذالک، یہ، بِأَنَّ اللہ، بسبب کہ اللہ نہیں وہ کیا ہے تبدیل کرتا، یعنی اللہ کبھی بھی کسی نعمت کو دے کر تبدیل نہیں کرتا۔ نعمت کو، انعامہا اس کے عطا کرنے کے بعد، علی قوم کسی قوم پر نعمت عطا کر دیتا ہے تو پھر لیتا نہیں ہے، یہ ہے۔ حتی یغیروا، یہاں تک کہ وہ تبدیل کر لے، بِأَنفُسِهِمْ اپنے نفس کے ساتھ، اپنی جان پر وہ تبدیل کر لے۔ وَأَنَّ اللَّهَ، اور بے شک اللہ،
समीउन अलीम, खूब सुनने वाला है और इल्म रखने वाला है। कदबी आली फ़िरऔना, ये हालत थी आले फ़िरऔन की, वल्लज़ीना, वो लोग जो मिन क़ब्लिहिम, उससे पहले जो थे उनकी भी यही हालत थी। कज़्ज़बू, क्या करते थे वो, झुटलाते थे, भी आयाति रब्बिहिम, अपने रब की आयतों को झुटलाते थे वो, उनके रब की आयतों को वो झुटलाते थे। फ़अहलकनाहुम, पस हलाक कर दिया, हम उनको, बिज़ुनूबिहिम, उनके गुनाहों के सबब, व अग़रक़ना, और हमने गर्क कर दिया, आला फ़िरऔन, आले फ़िरऔन को, फ़िरऔन को भी और उनके जितनी लश्कर थी सबको अल्लाह ने गर्क कर दिया। क्यों? क्योंकि वो झुटलाते थे अल्लाह की आयतों को। व कुल्लुन, और वो सब, कानू ज़ालिमीन, वो सब थे ज़ालिमों में से थे वो, इसलिए अल्लाह ने उन्हें गर्क कर दिया। इन्ना शर्रद्दावाबी, यानी बेशक जानदार में से सबसे बदतरीन, इंदल्लाही, अल्लाह के नज़दीक कौन है, अल्लज़ीना, वो लोग जिन्होंने कफ़रू, कुफ्र किया, इनकार किया, अल्लाह के नज़र में इनकार करने वाला सबसे बदतरीन जानदार है। फ़हुम, पस वो, ला युमिनून, नहीं ईमान लाएंगे। जो अल्लाह की आयतों का इनकार करते हैं ना, वो कभी ईमान नहीं लाएंगे। ये अल्लाह तबारक ताला कह रहे हैं कि अल्लाह के अहकामों को इनकार करने वाला तो वो कभी ईमान नहीं लाएगा। तो अल्लाह की नेमतों का शुक्र करे और अल्लाह के अहकामों को माने, यही सच्चे मोमिन की निशानी है। और तरीक़ा क्या है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों पर अहकामों को पूरा करे। सच्चे मोमिन की निशानी है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत और सुन्नत के हिसाब, सुन्नत क्या है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरीक़े से ज़िंदगी गुजार कर गए उसे सुन्नत कहते हैं। तो उनके तरीक़े पे हम ज़िंदगी गुजारेंगे तो हम दोनों जहां में कामयाब रहेंगे इंशाअल्लाह। यहाँ पर मेरी आयत हो गई। वाखिरुद्दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।